नंबर 2 जो था उस पर आर्ग्यूमेंट्स हुई और अल्हम्दुलिल्लाह वो केस जज ने वापस कर दिया नैब के चेयरमैन को और कहा कि इस कोर्ट की जुरिडिक्शन ही नहीं बनती कि वो इस केस को सुने। नए कानून के मुताबिक, नए अमेंडमेंट्स के मुताबिक ये नैब का केस बनता ही नहीं है। तो इसलिए नैब के चेयरमैन को वापस भेजते हैं और वो जहाँ चाहे, अगर वो समझता है किसी और जुरिडिक्शन में या किसी और जगह ये इस केस की जुरिडिक्शन बनती है तो वो उनकी मर्जी है, वहाँ भेजे, लेकिन ये नेब का केस नहीं बनता। केस तो इन्होंने 2018 में बनाया था अक्टूबर में किसी की कंप्लेन पे और टोटली जो केस था पॉलिटिकल मोटिव केस था और ये अजीब सा केस था। जो ये रेफरेंस नंबर 2 जो मेरे ख़िलाफ़ बनाया था, उन्होंने उस केस को एक दिन में अप्रूव किया। पहले तो केस बनाया और फिर लोगों को बुलाया, मतलब पहले चोर तैयार कर लिया, अब फिर उसकी चोरी उन्होंने कहा कि निकालें। चोर उनके पास बिठा दिया उन्होंने, फिर उन्होंने लोग बुलाए और कहा कि अब आप ये कहें और आप वो कहें। किसी भी एमएनए के ख़िलाफ़, किसी बड़े ब्यूरोक्रेट के ख़िलाफ़, किसी मिनिस्टर के ख़िलाफ़ या किसी ऐसे बंदे के ख़िलाफ़ जो पब्लिक ऑफिस होल्ड करता हो या कोई ऑफिशियल चीज़ें होल्ड करता रहे, तो उसके ख़िलाफ़ जब केस बनाते हैं तो उसमें इनके अपने कानून के मुताबिक लिखा हुआ है कि नैब के चेयरमैन के पास जब केस जाएगा वो उसको थारोली पढ़ेगा, देखेगा और अपना इनपुट देगा और सोचेगा कि ये केस आया बनता भी है, नहीं बनता है, तो रेफरेंस दाखिल होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। अब मैंने एक दिन में यहाँ से रेफरेंस भेजी और जो 8000 पेजों पे है, एक दिन में वो केस यहाँ से गया, आयो लेके गया, पता नहीं उसको चार्टर्ड फ्लाइट करके दिया, क्या करके दिया, वो यहाँ से लेके गया और चेयरमैन के पास पहुँचा। उसी दिन चेयरमैन ने अपना 8000 पेजेस पढ़ के अपना उसमें अपना व्यू पॉइंट भी शामिल कर दिया कि भाई ये तो बिल्कुल बनता है कि, और उन्होंने उसी दिन अप्रूवल कर दी और सेम डे पे केस की अप्रूवल हो गई और दूसरे सुबह पे मेरे पे रेफरेंस दाखिल हो गया। ये कहीं नहीं होता कि इस तरह की जल्दी की जाए किसी केस में। खैर, ये तो बताने की चीज़ें हैं रिकॉर्ड को दुरुस्त करने के लिए। कहने का मतलब ये है कि नए कानून के मुताबिक एसेट वो चीज़ बनती है कि जिस दिन आपके ख़िलाफ़ इंक्वायरी इनिशिएट हो, उस दिन आपकी जो वेल्थ की वैल्यू हो, आपकी एसेट्स की जो वैल्यू हो, उनको गिना जाए। अब उन्होंने क्या किया कि 2002 से जैसे मैं एमएनए बना और 2018 तक जितने भी मेरे अकाउंट्स में पैसे आए और जितने भी मेरे अकाउंट से पैसे गए, और उन सब को उन्होंने, जो गए 10 लाख फॉर एग्जांपल आए, जो निकले 10 लाख, उनको 20 लाख करके गिन लिया। एक तो ये बात की। दूसरी ये बात की कि जितने भी पैसे आए गए उनको सबको इन्होंने अनएक्सप्लेन्ड मनी करार दे दिया। फॉर एग्जांपल मैं एमएनए था, मुझे मेरे अकाउंट में सैलरी आती थी, मैं एमएनए था, मैं मीटिंग्स पे जाता, टीएडीए के अमाउंट मेरे अकाउंट्स, उनके पैसे जो होते थे, जो पेडी भेजते थे या गंदम भेजते थे, उनका चेक्स मेरे अकाउंट में आते थे। मतलब किसी भी मनी को उन्होंने ये नहीं जस्टिफाई किया कि ये मनी इनको कहाँ से मिली, कैसे मिली। टोटल किया पैसों को, कितने पैसे आए कितने गए, दोनों को डबल करके टोटल करके लिख दिया कि 43 करोड़ जो है ये अनएक्सप्लेन मनी है, जिसकी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, जो जिस पे बहस हुआ और जिसके तहत उस दिन, और नए कानून के मुताबिक एसिड वही होता है आपके अकाउंट का जिस दिन आपका बैलेंस हो, जिस दिन आपके खिलाफ इंक्वायरी हो। अब जिस दिन मेरे खिलाफ इंक्वायरी हुई थी उस दिन मेरे अकाउंट्स में लाखों में थे और उन्होंने 43 करोड़ यहाँ दिखा दिए। तो वो नए कानून के मुताबिक उस मनी को सब्ट्रैक्ट किया गया और उसके बाद ये 50 करोड़ से बहुत ही कम जाके रेफरेंस बन गया था, क्योंकि इसमें 4 और भी एक्यूज्ड भी थे, उनके खिलाफ भी कुछ पैसों की लेन देन थी। एनीवेज, इस कोर्ट के मुताबिक ये उनकी जुरिडिक्शन नहीं बनती और उन्होंने ये केस नैब को वापस कर दिया और कहा कि ये जहां उनकी जुरिडिक्शन अगर वो समझते हैं बनती है तो वहां भेजें, लेकिन नैब कोर्ट ये केस नहीं सुनेगी। आपको बता रहा हूँ ना, अब मैं आपके सामने हूँ, मेरे खिलाफ इन्होंने 3 रेफरेंसेस बनाए और अल्हम्दुलिल्लाह तीनों ख़त्म हो गए। तो ये अगर इनके पास कुछ था, इतना अरसा था, 2018 से था, तो कुछ तो साबित कर दे।
کچھ تو ایسی چیز کورٹس کو سیٹسفائی کرتے کہ بھئی اس نے یہ کرپشن کی، اس نے یہ جو کہتے ہیں ان ایکسپلینڈ منی بنائی ہے، یہ اس طریقے سے بنائی ہے. یہ آ کے آئی آر کی ایک رپورٹ پڑھتے ہیں کہ مولا بخش صاحب نے یہ شکایت کی تھی، ملیہ ملک صاحبہ نے یہ شکایت کی تھی. بھئی شکایت تو آپ کسی کے خلاف بھی کر دو، شکایت تو شکایت رہتی ہے جب تک وہ پروو نہ ہو. تو پروو کچھ نہیں کر سکے میرے خلاف. اور صرف میرے خلاف کیا، آپ جتنے لوگوں کے خلاف انہوں نے کیسز بنائے ہیں وہ سب انہوں نے اسی طرح بنائے ہیں، جھوٹے کیسز، فیبریکیٹڈ کیسز بنائے. اور عمران خان جو کہتا رہا کہ میں نے چوروں کو اور ڈاکوؤں کو پکڑ لیا ہے، یہ تھے چور ڈاکو جو تم نے پکڑے، جو اکانومی کی حالت آپ نے کر دی، جو ملک کی حالت آپ نے کر دی. قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ غریب کے لیے ایک قانون ہوتا ہے، امیر کے لیے ایک قانون ہوتا ہے. تو تم تو کورٹس میں بھی نہیں جا رہے ہو، تم تو حاضریوں پہ بھی نہیں جا رہے ہو. جس طریقے سے تمہیں ضمانتیں مل رہی ہیں تھوک کے حساب سے ضمانتیں، پہلے سنتے تھے ہول سیل میں آپ جائیں تو چیزیں سستی ملتی تھی، تو ہول سیل کے حساب سے تو آپ کو ضمانتیں مل رہی ہیں. بھیا اختیار کیا جا رہا ہے. ہماری محترمہ بے نظیر بھٹو صاحب کے خلاف جب کیسیں ہوتی تھی، میں ان کا گواہ ہوں، ایک کورٹ سے دوسرے کورٹ، دوسرے کورٹ سے تیسرے کورٹ جاتے تھے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا ہماری پوری لیڈرشپ، آپ نے دیکھا ہوگا جس طریقے سے ادی فریال ٹارپر کو عید کی رات کو، ایک عورت کو عید کی رات کو گرفتار کر کے صرف یہ پروو کر دینا کہ ہم اس کو عید جیل میں کرائیں گے، اس کو عید کی رات کو لے گئے تھے. جس طریقے سے آصف علی زرداری صاحب کے خلاف انہوں نے کیسز بنائے، جس طریقے سے خورشید شاہ کو اتنے سال انہوں نے جیلوں میں رکھا. اور کتنے ہمارے لیڈرز ہیں، میں آپ کے سامنے ہوں. 2018 سے لے کے آپ نے پتہ نہیں کتنی بار تو مجھے دیکھا ہے ان کورٹوں میں، ہائی کورٹوں میں، سپریم کورٹوں میں. کبھی میری حاضری کون سے کورٹ میں ہوتی تھی، کبھی میری حاضری کون سے کورٹ ہوتی تھی. انہوں نے اس میں ہمیں بزی رکھا، جھوٹے اپلیکیشنز پہ، جھوٹے احتساب کے نام پہ، ڈھونگ کے نام پہ. آج الحمدللہ اور ہم نے مقابلہ کیا، ہم آئے، ہم کورٹس کی عزت کرتے ہیں. کورٹس جب بلاتی ہے ہم کورٹس کے پاس جاتے ہیں. ہم کوئی آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہم کوئی معاب لے کے چلے آئے کورٹ کے پاس. اب آپ کے سپورٹرز 2 4 10 آتے ہیں، یہ آپ سیاسی لوگ ہیں، ہر جگہ آتے ہیں، لیکن کبھی ایسی بات ہم نے نہیں کی کہ کورٹ میں آگے نعرے بازی کریں اور کورٹ کے ججز کے خلاف نعرے لگائیں یا قانون ہاتھ میں لیں، چیزوں کو توڑیں، پبلک کے املاک کو آگ لگا دیں. اس طرح کی چیزیں تو پاکستان پیپلز پارٹی نے نہیں کی جو یہ لوگ کرتے رہے ہیں. ساونت صاحب کے قتل پہ اس کو شہید کیا گیا، بہت دکھ ہوا. ایک پڑھے لکھے نوجوان کو اتنی بڑی ڈگریاں لے کے اور یہاں کے سندھ کی خدمت کر رہے تھے، ان کو شہید کیا گیا. مجھے یقین ہے کہ پولیس ان کے قاتلوں تک ضرور پہنچے گی. اور کل میں فلائٹ میں آیا تھا، آنریبل آئی جی سندھ بھی اس فلائٹ میں تھے اور وہ آئے ہیں، خاص کر کے میرے خیال میں لاڑکانہ اور سکھر کی وزٹس پہ مختلف جگہوں پہ جائیں گے اور لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے وہ خود بھی اس کو دیکھیں گے. اور کیبنٹ میں اس پہ ذکر ہوتا رہا ہے، اسمبلی میں اس پہ ذکر ہوتا رہا ہے. ہم کیبنٹ کے ممبرز کو کنسرن ہے، ہمارے ایم پی ایز کو کنسرن ہے، ہماری پوری گورنمنٹ کو کنسرن ہے، ہمارے چیف منسٹر از کنسرن، ہماری ہول لیڈرشپ انکلوڈنگ چیئرمین صاحب، انکلوڈنگ ادی فریال اور زرداری صاحب، ایوری باڈی از کنسرن اباؤٹ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے. قبائلی جھگڑے کوئی نئی بات نہیں ہے، قبائلی جھگڑے کئی سالوں سے چلتے آ رہے ہیں لیکن ان کے حل بے ہوتے جا رہے ہیں. لیکن اس طرح کے پڑھے لکھے نوجوانوں کو اور ایسے لوگوں کو جو خدمت کر رہے ہیں، جن کا قبائلی جھگڑوں سے کوئی واسطہ نہیں، ان کو جس طریقے سے قتل کیا جا رہا ہے یہ بہت تشویشناک ہے. میں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ قبائلی تکرار ہونے چاہیے، وہ بھی ختم ہونے چاہیے، قبائلی تکرار بھی نہیں ہونے چاہیے. سندھ ہمیشہ امن کا گہوارہ رہا ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم چاہیں گے، اور پیپلز پارٹی کی قیادت میں، پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی قیادت میں ہم چاہیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں الحمدللہ صحیح طریقے سے امن کو قائم رکھے.